अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि अमरीकी जंगी तैयारों ने ईरान में 3 जौहरी मकामात पर बमबारी की है, जिसके बाद अमरीका बाकायदा तौर पर ईरान और इसराइल के दरमियान जारी जंग में शामिल हो गया है। दूसरी जानिब अमरीकी हमलों पर अपने इब्तदाई रद्द-ए-अमल में ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची ने इन्हें अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की खुली खिलाफ वर्जी करार देते हुए कहा है कि ईरान अपनी खुद मुख्तारी, मफादात और अवाम के दफा का हक महफूज रखता है। ईरानी वजीर खारजा ने इस हमले को शर्मनाक करार दिया और कहा कि इसके ना खत्म होने वाले नताइज होंगे। तो ये सब कुछ शुरू कैसे हुआ? इस हालिया जंग का आगाज 13 जून को इसराइल की जानिब से ईरान में दर्जनों ईरानी जौहरी और अस्करी अहदाफ पर अचानक हमले से हुआ था। इसराइल ने कहा कि इसकी ख्वाहिश ईरान के जौहरी प्रोग्राम को खत्म करना है, जिसके बारे में वजीर आजम बिन्यामीन नेतन्याहू का दावा था कि ईरान जल्द ही एटम बम तैयार करने के काबिल हो जाएगा। दूसरी जानिब ईरान का इसरार है कि इसके जौहरी अज़ाइम पुरअमन हैं। इसराइली हमलों के जवाब में तेहरान ने इसराइल पर सैकड़ों रॉकेट और ड्रोन दागे और इसके बाद से दोनों ममालिक की जानिब से एक दूसरे पर हमलों का सिलसिला जारी है। अमरीका ने हमले कहाँ किए? अमरीका का कहना है कि इसने ईरान में 3 जौहरी मकामात को निशाना बनाया, जो फर्दो, नतजन और अस्फहान में वाक़ हैं। फर्दो तेहरान के जनूब में एक पहाड़ी इलाके के नीचे वाक़े ज़ेरे ज़मीन फैसिलिटी है। इसकी गहराई ने इसराइली हथियारों की रसाई मुश्किल बना दी थी और माहिरीन के मुताबिक सिर्फ अमरीकी बंकर बस्टर बम JBU-57 ही इसे नुकसान पहुंचा सकता था, जो 13,000 किलो वजनी है और 61 मीटर तक जमीन में घुस सकता है। ईरान में अमरीकी हमले से क्या नुकसान हुआ है? अगरचे अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अमरीकी हमलों को मुकम्मल कामयाब करार देते हुए दावा कर रहे हैं कि फर्दों की तंसीबात को तबाह कर दिया गया है, लेकिन ताहाल ये वाज़ेह नहीं है कि तीनों जौहरी तंसीबात पर अमरीकी हमले से क्या नुकसान हुआ है। ईरानी हुक्काम की जानिब से इन हमलों के बाद से ही इनको गैर अहम करार देने की कोशिश की जाती रही है। जौहरी तवानाई और यूरेनियम अफसूदगी के आलमी निगरां इदारे IAEA ने अब से कुछ देर कबल एक बयान जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि ईरान में जौहरी तंसीबात के इर्द गिर्द की सतह में रेडिएशन में कोई तब्दीली नहीं आई। तो अब ईरान का रद्द अमल क्या हो सकता है? ईरान ने अमरीकी हमले की सूरत में खित्ते में अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने की धमकी दी हुई है। मशरिक़ वस्ता के कम से कम 13 मकामात पर अमरीका के फौजी अड्डे हैं, जो बहरीन, मिस्र, इराक, उर्दन, कुवैत, कतर, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात जैसे ममालिक में वाक़ हैं। ईरान ऐसे करीबी ममालिक के एहसासों को भी निशाना बना सकता है जिनके बारे में इसका ख्याल है कि वो अमरीका की मदद कर रहे हैं, जिससे जंग के पूरे खित्ते में फैलने का खतरा है। अमरीका के ईरान की जौहरी तंसीबात पर हमले के बाद गुज़िश्ता रात से अब तक ताज़ा सूरत हाल का खुलासा कुछ यूँ है। ईरान और इसराइल के एक दूसरे पर हमलों का सिलसिला गुज़िश्ता रात भी जारी रहा। हमलों के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया नेटवर्क ट्रुथ सोशल पर एक पैगाम के जरिए ये दावा किया है कि अमरीका ने तमाम ईरानी जौहरी तंसीबात पर हमला करके इन्हें भारी नुकसान पहुंचाया है। सदर ट्रंप ने सोशल मीडिया पर जारी एक पैगाम में ये भी कहा कि रिजीम चेंज की इस्तेलाह इस्तेमाल करना सियासी तौर पर दुरुस्त नहीं है, लेकिन अगर ईरान की मौजूदा हुकूमत अपने मुल्क को दोबारा अजीम नहीं बना पा रही तो रिजीम चेंज क्यों नहीं होगी। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में हंगामी इजलास में ईरानी मंदूब अमीर सईद इरवानी ने अपने खिताब में कहा है कि ईरान पर अमरीकी हमले का भरपूर जवाब दिया जाएगा, जिसके वक्त और नौइयत का फैसला ईरानी अफवाज करेंगी। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के इजलास में इसराइली सफ़ीर ने खिताब के दौरान कहा है कि अमरीका ने कल रात तारीख का धारा बदल दिया है। पूरी दुनिया को ईरान की जौहरी तंसीबात पर कल रात के हमलों पर अमरीका का शुक्र अदा करना चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने कहा है कि खित्ते के अवाम मज़ीद तबाही के मुतहम्मिल नहीं हो सकते, जंग रोक दी जाए। कुछ अर्सा पहले कहीं दोस्त बैठे हुए थे तो एक हाउस गैको थी, उन्होंने कहा कि ये छिपकली हमें पकड़ के दिखाएं। तो मैंने वो हाउस गैको जो होती है, जिस घरों में आम पाई जाती है दीवारों के ऊपर, छतों के ऊपर, तो वो मैंने पकड़ी और मैंने दिखा के उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया कि इसकी क्या करैक्टरिस्टिक हैं, ये जहरीली होती है या नहीं होती। वो वीडियो उन्होंने अपने चैनल पे लगाई और वो इतनी वायरल हुई। फिर 2-3 टीवी चैनल्स ने मेरा इंटरव्यू किया और इसी छिपकली के हवाले से। तो उससे मुझे फिर ख्याल आया कि ये जो एक प्लेटफॉर्म है, ये जो सोशल मीडिया है या यूट्यूब है, इसके ज़रिए से हम बड़ी आसानी से अपना पैगाम जो उस क्लासरूम में बच्चों को सख्ती करके प्यार से लालच दे दे के भी नहीं उनके कानों में, उनके ज़हनों में बिठा सकते, तो वो इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए से बड़ी आसानी से हम पहुंचा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर वसीम अहमद खान। व्यूअर्स, ये है रॉक पाइथन, इंडियन फ्लैप शेल टर्टल, हॉग डियर, चाहे छोटा सा इसका मॉनिटर लिजर्ड का
میں ایز اے کنسلٹنٹ بایوڈائیورسٹی اسپیشلسٹ کے طور پہ کام کرتا ہوں مختلف اداروں کے ساتھ. تو میں کسی اسائنمنٹ پہ جب دور دراز علاقوں میں، پہاڑوں میں، جنگلوں میں جاتا ہوں، قدم قدم پہ کوئی نہ کوئی نیا ٹاپک نظر آتا ہے بایوڈائیورسٹی کے اوپر، انوائرمنٹ کے اوپر، تو ان کو میں ایکسپلین کر دیتا ہوں، اور وہی ہمارے جو دوست ہیں وہ ایڈٹ کر کے اس کو یوٹیوب چینل پہ لگا دیتے ہیں، تو لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں. یہ سامنے آپ کو جو پرندہ بولتا ہوا نظر آ رہا ہے، اس کو کہتے ہیں ریڈ بیٹلڈ لیپونگ. بہت ساری چیزیں جو کتابوں میں لکھی ہوئی ہوتی ہیں، لیکن پریکٹیکلی جب ہم دکھاتے ہیں، ایکسپلین کرتے ہیں، تو بہت سارے بچوں کے، اسٹوڈنٹس کے، ایون ٹیچرز کے کانسیپٹ کلیئر ہوتے ہیں اور بہت اپریشیٹ کرتے ہیں، اور بعض تو بہت دعائیں بھی دیتے ہیں کمنٹس میں کہ یہ آپ کی وجہ سے، یہ کئی سالوں سے، بچپن سے ہمارے دماغ کے کسی کونے میں یہ پھنسی ہوئی تھی، بات کلیئر نہیں ہو رہی تھی، تو آج یہ کلیئر ہوگی. میں اپنے آپ کو بہت خوش قسمت سمجھتا ہوں کہ جو میرا پیشن تھا، جو میرا شوق تھا، اللہ تعالیٰ نے میرا روزگار بھی اس کے ساتھ ہی رکھ دیا ہے. تو اب میں آپ کو جو جنگلوں میں، پہاڑوں میں، ادھر ادھر پاکستان کے ہر کونے میں گھومتا پھرتا نظر آتا ہوں. میرا وہ پیڈ سروے ہوتا ہے عموماً، کہ مجھے اسائنمنٹ دی گئی ہوتی ہے کہ آپ نے اس جنگل میں جا کے جانور دیکھنے ہیں، کاؤنٹ کرنے ہیں، یا پودے دیکھنے ہیں، کاؤنٹ کرنے ہیں، ان کا بیہیویئر اسٹڈی کرنا ہے، ان کو تھریٹس کیا کیا ہیں، وہ چیزیں دیکھنی ہیں. آپ اگر دیکھیں تو جو وائلڈ لائفر ہیں، جو جنگلوں میں گھومتے ہیں، ڈاکومنٹریز بناتے ہیں، وہ تو بڑے گیجٹس لے کے، تو میرے پاس تو یہ ایک میرا موبائل ہوتا ہے یا یہ ایک میری اینک ہوتی ہے نزدیک سے دیکھنے والی. ابھی ہم اڑیال کے کور زون میں پہنچ گئے ہیں، جہاں پہ اڑیال ہمیں نظر آئے گا انشاءاللہ. تو یہاں پہ ہمیں آپس میں بات بھی نہیں کرنی، خاموشی اختیار کرنی ہے، اور خاموشی سے موو کرنا ہے، انشاءاللہ ہمیں نظر آئے گا. وہ اڑیال جا رہے ہیں، یہ دیکھیں، یہ اس درخت کے پیچھے ہیں. اچھا، یہ جو ابھی ہم نے اڑیال دیکھے ہیں، اڑیال کے بارے میں مختصراً بتا دوں کہ یہ ایک بھیڑ ہے، جنگلی بھیڑ ہے. یعنی کہ یہ ہمارے اس پاکستان، پنجاب کے علاوہ کالا چٹا رینج اور سالٹ رینج کے علاوہ دنیا میں کسی جگہ پہ نہیں پایا جاتا. اس کی نسل کم ہو رہی ہے اس کے شکار کی وجہ سے. اب گورنمنٹ نے، محکمہ وائلڈ لائف نے مختلف CBOs بنا دی ہیں اس کی ٹرافی ہنٹنگ کے لیے، کہ اس کو لوکل کمیونٹی سارا سال بچاتی ہیں، اور ایٹ دا اینڈ آف ایئر چند ایک جو بوڑھے ہو چکے جانور ان کو ہنٹ کروا لیتی ہیں. اس کے نتیجے میں کروڑوں روپیہ جمع ہوتا ہے، جو لوکل کمیونٹیز اور وائلڈ لائف کی کنزرویشن کے اوپر استعمال ہوتا ہے. وائٹ چیکڈ بلبل ہے، تو لگتا یہ ہے کہ گرمی کی وجہ سے گرا ہے یا؟ جب ہم فیلڈ میں جاتے ہیں تو بڑی یونیک چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں. اب پچھلے دنوں کی بات ہے، ڈسٹرکٹ قصور کے ساتھ دریائے ستلج جہاں سے پاکستان میں انٹر ہوتا ہے، وہاں پہ ہم نے گیویل جو ہے، گھڑیال جس کو بولتے ہیں، مگرمچھ کی ایک قسم ہے. یہ پاکستان میں کوئی 30 سال پہلے اس کو ایکسٹنکٹ ڈکلیئر کر دیا ہوا تھا، تو ہمیں وہ دیکھنے کا موقع مل گیا. یہ ہماری شدید خواہش ہے کہ پاکستان کے اندر گورنمنٹ لیول پہ یا پرائیویٹ لیول پہ بھی اگر بہت اچھے، یہ اس کا بہت فقدان ہے کہ ریسکیو سینٹر ہونے چاہیے. جو وائلڈ اینیملز ہیں ان کے لیے آپ کو ایک بھی ایسا نہیں ملے گا. بہت سارے ہمیں فون آتے ہیں، میسیجز بھی آتے ہیں، ای میلز بھی آتی ہیں کہ یہاں پہ سانپ نکل آیا، ہمارے گھر میں سانپ آ گیا، یہاں پہ بندر آ گیا، یہاں پہ لیپرڈ آ گیا، یہاں پہ چیل تاروں میں لٹک رہی ہے، درخت پہ پھنسی ہوئی ہے. میرے پاس جتنے وسائل ہیں، میرے لیے جہاں تک ممکن ہوتا ہے میں دیکھتا ہوں کہ قریب ہے. میں پہلی کوشش میری یہ ہوتی ہے کہ میں فون پہ ان کا مسئلہ حل کر دوں، ان بچوں کو گائیڈ کروں کہ یہ کام میں نے وہاں آ کے کرنا ہے، آپ بھی کر لیں گے، ہمارے کسی والنٹیئر نے آ کے کرنا ہے، آپ بھی کر لیں گے. ان کو گائیڈ کرتے ہیں، وہ اس طریقے سے کر لیتے ہیں. 70-80% ہمارے مسائل اسی طرح حل ہو جاتے ہیں. بس تھوڑی سی اویئرنیس کی ضرورت ہوتی ہے. خواہش ہے، میری کوشش ہے کہ میں وائلڈ لائف کے اوپر، اس کی جتنے بھی آگے فیلڈز ہیں ان کے اوپر میں کچھ لٹریچر ڈیولپ کروں کتابوں کی صورت میں. ہمارے ہاں 2500 کے قریب سپیشیز ہیں جانوروں کی، 6000 سے زیادہ پودوں کی. جتنی زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ توفیق دے ان کے بارے میں میں چھوٹی چھوٹی ویڈیو بنا کے لوگوں کے افادہ عام کے لیے اپلوڈ کر دوں. اور ایک کتاب ہے، کہیں ڈمپ ہو گئی ہے، وہ آن لائن اویلیبل نہیں ہے، بارشیں آئیں، برسات آئی، وہ گل گئی، ختم ہو گئی، قصہ ختم. لیکن جب تک انٹرنیٹ چل رہا ہے، جب تک یوٹیوب چل رہا ہے، جب تک فیس بک چل رہا ہے، میری جو ویڈیو کلپ ہے وہ ہر ایک کی ایکسیس میں رہے گی. ہم رہیں نہ رہیں، لیکن یہ کام جو ہیں یہ تا دیر رہیں گے. اس لیے میری کوشش ہے کہ اس طرح کے کام جو ہے نا اس پلیٹ فارم کے اوپر لے کے آئے جائیں. چلو ابھی اپنے گھر کو چلے جاؤ.